شروع کرتا ہوں یشوع ہامشیاہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے، جس کے آگے ہر ایک گھٹنا جھکے گا، خواہ آسمانیوں کا ہو، خواہ زمینیوں کا، خواہ ان کا جو زمین کے نیچے ہیں۔ MCM یونیورسٹی کے تمام سٹوڈنٹس اور مبارک منسٹری کے ساتھ مل کر خدمت کرنے والے بہن بھائیوں کے ساتھ مل کر اس بات کے لیے میں خدا کا شکر کرتا ہوں جو ہمیں بارہا ایسا موقع فراہم کرتا ہے کہ ہم اس کے کلام پر دھیان دے سکیں اور غور کریں اور اس کا پرچار کریں۔ شالوم، جے مسیح کی۔ آج جو ہم جس بات پر کلام مقدس کی روشنی میں دھیان کریں گے، غور کریں گے، وہ ہے لوکا کی انجیل اور اس کا 4 باب اور اس کی آیت ہے 17۔ لکھا ہے کہ یسایہ نبی کی کتاب اس کو دی گئی اور کتاب کھول کر اس نے وہ مقام نکالا جہاں یہ لکھا تھا کہ خداوند کا روح مجھ پر ہے، اس لیے کہ اس نے مجھے غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے مسا کیا۔ اس نے مجھے بھیجا ہے کہ قیدیوں کو رہائی اور اندھوں کو بنائی پانے کی خبر سناؤں، کچلے ہوئوں کو آزاد کروں۔ 19ویں آیت۔ اور خداوند کے سال مقبول کی منادی کروں۔ ہمارا ٹاپک جو ہے وہ ہے یسوع کا وزٹنگ کارڈ، اور یہ جو پیغام ہے یہ آیتی واز ہے۔ میں اب کوشش کیا کروں گا کہ جب کچھ شیئر کروں تو ساتھ جو علم الواز ہے اس کے تعلق سے بھی بات کروں۔ جس طرح سے ہارمونیم کی 7 سریں ہیں اور ان 7 سروں میں سے جو استاد ہیں، فنکار ہیں، وہ انہی میں سے تمام راگیں نکالتے ہیں، تمام گیت نکالتے ہیں اور موسیقی کے رنگ بکھیرتے ہیں، اور 7 رنگوں کا یہ مجموعہ ہے۔ یہ دنیا کے جتنے منظر ہم دیکھتے ہیں یہ رنگوں پر مبنی ہیں۔ اسی وجہ سے مکاشفہ کی کتاب ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پر 7 ستاروں کا ذکر ہے، 7 چراغوں کا ذکر ہے، 7 کلیسیاؤں کا ذکر ہے، 7 روحوں کا ذکر ہے، 7 تاجوں کا ذکر ہے، 7 آسمانوں کی بات ہے۔ تو یہ 7 کی خاص ایک اہمیت ہے۔ قوس قزح بھی 7 رنگوں کا ایک وعدے کے ساتھ بندھن باندھا گیا انسان کے ساتھ کہ جب تک 7 رنگ ہیں میں تمہیں پانی سے نہیں ماروں گا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ خدا جو ہے اس نے روشنی میں بھی 7 رنگ رکھے ہیں۔ خاص اینگل پہ جب آپ اس روشنی کو دیکھتے ہیں تو اس میں سے 7 کلر نکلتے ہیں، 7 رنگ نکلتے ہیں۔ تو مسیح خداوند یسوع ناصری جب اس دنیا میں تشریف فرما ہوئے تو انہوں نے اپنا تعارف کروایا، کیونکہ تعارف کی بڑی ضرورت ہے، انٹروڈکشن کروانا بڑا ضروری ہے۔ اسی وجہ سے موسیٰ نے بھی
हूरब पहाड़ पर खुदा के सामने इस बात को रखा कि वो मुझे पूछेंगे कि तू कैसे आया है, कहां से आया है, किसने तुझे भेजा है। और वहां पर उसको बताया गया कि तूने जिक्र करना है कि मैं कौन सा खुदा हूं। तो ये बड़ी जरूरी बात है कि हम अपने तारफ को जाने कि मुझे कौन भेजने वाला है। और इसी सबब से मसीह खुदावंद ने ये फरमाया, और ये खास बात आप ध्यान से अपने ज़हन में रख लें कि कहा गया खुदावंद का रूह मुझ पर है, रूह अल कुदस तुझ पर साया डालेगा। वो मौलूदे मुकद्दस खुदा ताला का बेटा कहलाएगा। खुदावंद का रूह मुझ पर है। वो कौन कह रहा है? वो यस्सु बॉडी, वो जिस्म जिसका नाम यस्सु है, उस जिस्म के अंदर खुदा का रूह है। रूह अल्लाह है, रूह उल्लाह है, कलमतुल्लाह है। उस बॉडी को ये इज्जत दी गई और उसको बार बार सबके सामने नुमाया किया गया। यूहन्ना के सामने, सबसे पहले मरियम के सामने बताया गया कि रूह आएगा, और वो मरियम से जो जिस्म निकला, वो बॉडी मरियम से निकली। वो किसी और से नहीं आया, किसी मर्द से नहीं आया। हम जो पैदा हुए हैं वो मां बाप से हुए हैं। हमारा जिस्म जो है वो बाप का तुख्म है, और मां ने उस तुख्म को पानी दिया है। और ये बॉडी जो है ये हमारे बाप की बॉडी है, लेकिन इसको पानी हमारी मां ने दिया, बड़ा मां ने किया। लेकिन यीशु की बॉडी जो है वो किसी बाप से नहीं आई, वो मां से आई है। वो मरियम की बॉडी है, और मरियम की बॉडी को नाम नबियों की तरफ से और आसमान से और फरिश्ते से जो दिया गया नाम, वो यीशु है। इसलिए उस बॉडी का ये तारफ है। वो बॉडी कह रही है कि खुदा का रूह मुझ पर है, उसने मुझे भेजा है, क्योंकि खुदा तो खुद उस बॉडी में है। और वो बॉडी तारफ करवा रही है अपना। अब हमारी जो तमाम बॉडीज हैं, हमारे जो जिस्म हैं, हमारे जो बदन हैं, हम सब का एक तारफ है। यशुआ पर मूसा ने हाथ रखे, मूसा पर मसा यहवा खुदा का हुआ, हूरब पर उसको भेजा गया। टक्कर उसकी फिराउन के साथ है, मुकाबला उसका फिराउन के साथ है, मिस्र के जादूगरों के साथ है। वो अपने कमाल दिखाते हैं, मूसा अपना जमाल दिखाता है। वो अपने देवता के नाम से बात करते हैं, वो अपने अबाओ जदाद के खुदा के नाम से बात करता है। मुझे किसी ने कहा कि जी पाकिस्तान में कोई ऐसा नाम नहाद पादरी है, और उसने कहा है कि मूसा ने जो नाम यहवा लिया है वो तो बनी कतूरा नाम लेते थे, वो तो मूसा ने तो नहीं उस नाम को जाना, या उसको डायरेक्ट जो फोकल फितरत खुदा है
उसने तो मुतारफ नहीं कराया कि मेरा नाम यहोवा है, वो तो मूसा ने दिया। मैंने कहा कि मैं उसकी हमाकत का क्या जवाब दूं, उसकी जहालत का क्या जवाब दूं, उसकी कम अकली का क्या जवाब दूं। ये तो पैदाइश की किताब पहले ही बाब में बात चल रही है। दूसरे तीसरे में तो आके कहा जाता है उस वक्त लोग यहोवा का नाम लेकर इबादत किया करते थे। तो अगर वो नाम नहाद अपने आप को पादरी कहता है या डॉक्टर कहता है या अलामा कहता है या आलम कहता है, तो उसकी जहालत का क्या और सबूत हो सकता है। लिहाजा मैं उसके बारे में बात नहीं करना चाहता। आप खुद मुंह खोलें। आप कोई रोटी को चोची तो नहीं कहते ना। आपके बाप को कोई गाली देता है तो आप खड़े हो जाते हैं। तो जब आपके ईमान पर बात आती है तो आप क्यों चेहरा देखते रहते हैं। आप उसको कहें कि या तो इस बाइबल को कह दे कि ये गलत है, और या खुद को कह के मैं गलत हूं। तो जा जाके कहीं से सीख। दरअसल बात पता क्या होती है कि बाज लोग, उनका फेरी वाले की तरह का हाल होता है। जो मांगने वाले होते हैं ना, उनकी तरह का हाल होता है। वो किसी के घर से मांगते हैं तो कोई आटा दे देता है चावल का, कोई दे देता है मक्की का, कोई के दे देता है बाजरे का, कोई दे, वो उसी डब्बे में डालते जाते हैं सब कुछ। तो वो एक नई चीज बन जाती है। ऐसे लोग जो नाम नहाद पादरी आजकल दुनिया में उठ खड़े हुए हैं, ये अभी ही नहीं है, ये मसीह खुदावंद के टाइम में भी थे। झूठे नबी जिनको कहा गया, उनका होता था कि वहां से कुछ चीज ले ली, वहां से कुछ चीज ले ली, वहां से कोई ख्याल ले लिया, वहां से कुछ ले लिया और लेकर उसकी चाट मसाला बना लिया। जैसे वो कोई थोड़ा सा उधर से केला काट लिया, थोड़ा सा सेब ले लिया, थोड़ा सा चुकंदर ले लिया, थोड़ा सा कुछ और ले लिया, वो मिक्स करके तो लोगों को मजे दे रहे होते हैं और आवाजें देते हैं इस तरह से जैसे मजमे लगाने वाले होते हैं। खुदा का कलाम कभी किसी स्टाइल का मताज नहीं है, वो आवाजों का मताज नहीं है, वो स्पेशल ट्यून का मताज नहीं है। वो तो है तू कह दे, खा वो सुने या ना सुने। इसलिए कलामे मुकद्दस में पालूस कहता है कि हम पर यह फजल हुआ है कि हमें यह खिदमत मिली है और हम इसमें आमेज़श नहीं करते, मिलावट नहीं करते, ड्रामागिरी नहीं करते, अपनी आवाज का इसके ऊपर कोट नहीं करते, अपनी ड्रेसिंग की कोटिंग नहीं करते, अपने स्टेज की कोटिंग नहीं करते। हमें जिसने भेजा है हम उसकी मनादी करते। मूसा को उसने भेजा और उसने फिरौन को सीधी सीधी बात की, इसने मुझे भेजा है, मैं इब्राहिम, इसहाक और याकूब का खुदा की तरफ से आया। और फिर मूसा ने यशुआ पर हाथ रखे, यशुआ ने आगे बंदे मुकर्रर किए और शागिर्द सब लोग जानते हैं, पहचानते हैं कि इन लोगों में ये स्टाइल, ये खूबसूरती, ये पकीजगी, ये दलेरी, साफ गोई कैसे आ गई। तो एकदम से लोगों ने कहा ये यीशु के साथ रहे, ये यीशु के साथ रहने वाले लोग हैं। और पालूस क्या कहता है? कहता है मैं गैमलियल के कदमों में रहा हूं, मैंने ये तालीम गैमलियल की कदमों से हासिल की है। अब ये जितने ग्रुप फिर रहे हैं, जितने ये नाम नहाद फिर रहे हैं, इनको पूछे कि आपका मूसा कौन है, आपका यशुआ कौन है, आप किसके साथ रहे हैं, आपका गैमलियल कौन है, आप पर किसने हाथ रखे हैं, आप पर कब रूह का मसा हुआ। बड़े फख्र से कहा जाता था पुराने वक्तों में
کہ یہ فلاں کا پٹھا ہے. یہ جو ٹرم ہے یہ پہلوانی کی ہے، کشتی کی ہے، جس کو پالوس کہتا ہے کہ ہمیں خون اور گوشت سے کشتی نہیں کرنا ہے، بلکہ شرارت کی ان روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں رہتی ہے. ہماری کشتی ہے. اور پٹھا جو ہے یہ مسلز کی بات ہے. یہ کس پہلوان کا مسل ہے؟ کس پہلوان نے اس مسل کو تیار کیا ہے؟ یہ کس کا پٹھا ہے؟ یہ کوئی ککڑوں کی یا بکروں کی بات نہیں ہے. یہ کس کا بکرا ہے؟ بات بندے کی ہو رہی ہے اور مثال بکرے کی یا مرغے کی دے رہے ہیں. کیسی نان سینس بات ہے. یہ پہلوانوں کی بات ہے، یہ پٹھے کی بات ہے، یہ مسل کی بات ہے، یہ سپیر کی بات ہے. یہ کس کا پٹھا ہے؟ کیونکہ کشتی کرنی ہے، خون اور گوشت سے نہیں، شرارت کی ان روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں رہتی ہیں. پھر پالوس کہتا ہے ایسے دوڑو کہ جیتو. پھر وہ کہتا ہے میں اچھی کشتی لڑ چکا. کیونکہ کوئی سکھانے والا ہے اس کو کس طرح سے کشتی جیتنی ہے. یعقوب کا پٹھا کھینچا گیا، ٹانگ کا پٹھا کھینچا گیا. کشتی پٹھوں کے ساتھ ہوتی ہے، مسلز کے ساتھ ہوتی ہے. اپنا تجزیہ کریں، انالیسز کریں. آپ کے کون پٹھے بنانے والا ہے؟ کون مسلز سیٹ کرنے والا ہے؟ کون آپ کو بھیجنے والا ہے؟ کس نے آپ کو اکھاڑے میں اتارا ہے؟ یہ کشتی مذاق کی نہیں ہے. خواہشوں کے ساتھ لڑنا ہے، دنیا کے ساتھ لڑنا ہے، خودی کے ساتھ لڑنا ہے، انا کے ساتھ لڑنا ہے. جب تک بھیجے نہ جائیں کیوں کر پھلدار ہوں گے؟ کس نے بھیجا ہے؟ یسایہ کی کتاب میں لکھا ہے مجھے بھیج، میں تیار ہوں. جب مقابلے کی بات آتی ہے تو استاد کے سامنے جو اس کا شاگرد ہے وہ کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے استاد جی مجھے بھیجو. یسایہ کہتا ہے مجھے بھیج، میں تیار ہوں. اور پھر اس کے فائنل پہ اس کو چیک کیا جاتا ہے، اس کے ہونٹ، اس کے مسلز، پھر اس کو میدان میں اتارا جاتا ہے. میرا آج سوال ہے اس سال کے اینڈ پہ کہ کبھی کسی نے آپ سے پوچھا ہے کہ آپ کس کے پٹھے ہیں؟ آپ پر کس نے ہاتھ رکھے ہیں؟ آپ کو کب روح القدس نے مسح کیا ہے اور کس کے کہنے پر کیا ہے؟ جب موسیٰ نے ہاتھ رکھے ان 70 پر تو 70 کے 70 خدا کے روح سے بھر گئے. جب تک ہاتھ نہیں رکھے گئے تھے روح ان پر نہیں اترا تھا. جب تک شاگردوں پر مسح نہیں آیا وہ باہر میدان میں نہیں گئے. اب کیا ہو رہا ہے؟ کیا مذاق سمجھتے ہیں آپ اس خدمت کو؟ قادر مطلق، بادشاہوں کا بادشاہ، ابراہیم، اسحاق، یعقوب کا خدا، مسیح یسوع میں ہمارا آسمانی باپ، آپ اس کے کھیت میں کام کرتے ہیں. آپ کو تسلی ہے کہ اس نے آپ کو بھیجا ہے؟ یا آخر پہ یہی سننا پڑے گا کہ میری کبھی تم سے واقفیت نہ تھی؟ نقلی نہ بنے، بروپیے نہ بنے، آواز کا لہو چڑھاؤ نہ بنائیں، اس طرح سے آواز کا سٹائل نہ بنائیں، ڈرامہ گیری چھوڑیں اور یہ کہہ سکے خدا کا روح مجھ پر ہے، روح القدس مجھ پر ہے، یسوع نے مجھے بھیجا ہے، یہ میری رویا ہے، یہ میری بلاہٹ ہے، اس لیے میں منادی کرتا ہوں. فلاں خادم نے مجھ پر ہاتھ رکھے ہیں، فلاں خادم، فلاں بزرگ میرا استاد